बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं CNN न्यूज़ और मैं हूं आपका होस्ट मोइन अहमद। प्रोग्राम आलमी मंजरनामा में खुशामदीद। सबसे पहले नजर डालेंगे हेडलाइंस पर। बैरूत की बैनुल अक़वामी बंदरगाह पर धमाका, 200 से ज़ायद हलाकतें, सैकड़ों अफराद जख्मी। आलमी बिरादरी का अफसोसनाक वाक़े पर दुख का इजहार। पाकिस्तान में साइबर क्राइम के खिलाफ क्रैकडाउन, जाली प्रोफाइल, ब्लैकमेलिंग और इश्तिआल अंगेज मवाद पर कड़ी सजा। सोशल मीडिया के गैर इखलाकी इस्तेमाल से गुरेज करें। इंसानी हकूक की तंजीमों की कश्मीर की आज़ादी की जंग शुरू। बरतानिया के तमाम बड़े शहरों में एहतजाजी मुजाहरों का आगाज। कश्मीर की आज़ादी के लिए तमाम सियासी इख्तलाफात भुला दिए। मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत खत्म हुए साल बीत गया। बर्मिंघम में डिजिटल कैंपेन की इफ्तिताही तकरीब मुनक़िद। डिजिटल कैंपेन 15 अगस्त तक जारी रहेगी। मकबूजा कश्मीर में जुज़वी लॉकडाउन को 1 साल मुकम्मल। बर्मिंघम सिटी सेंटर के सामने कश्मीर तंजीमों का एहतजाज। हिंदुस्तानी गैर कानूनी मुहासरे की शदीद मुज़म्मत। होमलेस अफराद हुकूमती सरपरस्ती से महरूम। बेघर लोगों को सड़कों पर जिंदगी गुजारना मुश्किल। फेडोनिडो ने बेआसरा अफराद की देखभाल का बेड़ा उठा लिया। कबूतर परवरी दुनिया भर में मकबूल। आला नस्ल के कबूतर अशखास के ज़ौक और मयार का सबूत हैं। कबूतरों की उड़ान का मुकाबला आपसी ताल्लुकात के फरोग का बाइस। जी हेडलाइंस आपने जानी। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करेंगे छोटे से कमर्शियल ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। Mohammadi Stores, the best quality store in Birmingham. All the facilities under one roof. High quality grocery, fresh fruits and vegetables. In-store pharmacy, now available with home delivery. Visit Mohammadi Store or enjoy online shopping facility from our website. Free delivery on first order. Mohammadi Store is adopting all the precautionary measures for safety of our customers. Contact 0121 772 3120. Orders at mohammadistores.com. Pak Makkah Meat Limited, UK's best quality meat, approved from HMC. Enjoy safe and healthy halal meat at fair value. The name of trust and reliability in UK and across Europe. Pak Makkah Meat is following all the healthcare SOPs. 162 to 194 Bishop Road, Birmingham, B5 7EJ. Contact 0121 622 1497. जी वेलकम बैक। और सबसे पहले आपको बताएं कि बैरूत में कुदरती बंदरगाह पर धमाका, जिसमें 200 से ज्यादा अफराद जान बहक, सैकड़ों जख्मी और दर्जनों मलबे तले दब गए। तफसीलात इस रिपोर्ट में। बैरूत के साहिली इलाके में धमाके से 200 के करीब अफराद जान बहक, 5000 से ज्यादा जख्मी और दर्जनों लोग अभी भी मलबे तले दबे हुए हैं। तबाह होने वाली बंदरगाह बैरूत की मरकजी तिजारत गाह थी, जहां हर साल 3000 से ज्यादा जहाज लंगर अंदाज होते हैं। ये बंदरगाह लबनान की अहम दरामदात और बरामदात का मरकज थी। बंदरगाह के गोदामों में ज्यादातर रोजमर्रा की जरूरियात की अशिया, गंदम और अद्वियात के जखीरे हैं। ये तमाम जखायर इस धमाके में तबाह हो चुके। इन धमाकों से 3 लाख से ज्यादा अफराद बेघर हो चुके हैं। कई अस्पताल तबाह हो गए। बाकी अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज की गई, लेकिन वहाँ भी अद्वियात की किल्लत का सामना है। हालिया धमाकों में नुकसान का तखमीना $5 बिलियन से ज्यादा लगाया गया है। 2014 में एक रूसी परचम बरदार जहाज रोसोस बैरूत के साहिल पर आन रुका, जिसकी मंजिल जॉर्जिया का शहर बचोमी और मोजम्बिक थे। जहाज फनी खराबी का बहाना करके बैरूत के साहिल पर रुका, जिसमें 2750 टन अमोनियम नाइट्रेट लदा हुआ था। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक 2014 से 4 अगस्त 2020 तक लबनानी हुकाम बैरूत की बंदरगाह से अमोनियम नाइट्रेट की मुंतकिली के लिए मुसलसल जहाज के मालिकान से राब्ते करते रहे, ताकि बैरूत की बंदरगाह को किसी भी मुमकिन खतरे से बचाया जा सके। लेकिन आखिर में वही हुआ जिसका डर था। जी आपको बताएं कि लॉकडाउन में नरमी के बाद बरतानिया भर में होमलेस अफराद की तादाद में इजाफा देखने में आया है, जिसके पेश नजर बर्मिंघम की फलाही तंजीम फेडोनिडो ने अपने होमलेस कैफे किचन में खाने की तादाद में इजाफा कर दिया। उनकी फैमिलीज की रजिस्ट्रेशन के साथ साथ उन्हें 1 हफ्ते का राशन भी मुहैया किया जाता है, जिसमें उनकी पसंद का नाश्ता और लंच शामिल है। तफसीलात इस रिपोर्ट में।
لاک ڈاؤن کے دوران ہوملیس کو جو حکومت کی طرف سے عارضی رہائش مہیا کی گئی تھی وہ سہولیات ختم کر دی گئیں، جس کے بعد ہوملیس در بدر کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور ہیں، کھلے آسمان کے نیچے راتیں گزارنے پر مجبور ہیں۔ ان کی مشکلات کو دیکھتے ہوئے ہوملیس کو فوڈ مہیا کرنے والی فلاحی تنظیم فیڈونیڈو نے برمنگھم سٹی سینٹر میں قائم ہوملیس فری کیفے میں ہی بے گھر افراد کے لیے روزانہ کی بنیاد پر فری بریک فاسٹ اور لنچ کا بندوبست کر رکھا ہے، جہاں ہوملیس کو ان کی خواہش کے مطابق فریش لنچ تیار کر کے دیا جاتا ہے، جبکہ ویک میں ایک دن بے گھر خواتین و حضرات کو ایک ہفتے کا راشن بھی مہیا کیا جاتا ہے۔ حکومت کی جانب سے ماسک کی پابندی کے بعد بے گھر افراد کو ماسک اور حکومتی گائیڈ لائن کے متعلق آگاہی بھی دی جاتی ہے۔ نئے آنے والے ہوملیس فیملیز کو باقاعدہ طور پر رجسٹر کیا جاتا ہے اور پھر ان کی خواہش و ضروریات کے مطابق ان کی سپورٹ کی جاتی ہے۔ اس موقع پر منتظمین سیدہ ندا بخاری، رفت مغل اور دیگر نے CNN نیوز سے بات کرتے ہوئے کہا کہ عید آنے والی ہے، جس کے باعث ہم نے ہوملیس کو ایک ہفتے کا راشن اور ان کے بچوں کے لیے گفٹ دیے ہیں، جس سے ان کے چہروں پر بھی ہم نے مسکراہٹ دیکھی ہے۔ پھر سے ہم فوڈ ڈسٹریبیوشن کر رہے ہیں فیڈونیڈو کے ساتھ، اور کیونکہ عید قریب ہے اور ہم نے سوچا کہ آج ریگولر کھانا دینے کے ساتھ ساتھ ہم ان کو کچھ فری گفٹس بھی دیں، اور نیکسٹ ویک جب عید کا ایو ہوگا ہم ان کو فری پرسنل کیئر کٹس دیں گے، جینٹس بھی اور لیڈیز بھی۔ موسٹلی ایوری ڈے یہ لوگ سرو کرتے ہیں، فوڈ بھی اور فوڈ پیک بھی، فوڈ پیکج دیتے ہیں، اور ماشاءاللہ سے ہم سب لوگوں کو چاہیے کہ جو بھی لوگ ان کی ہیلپ کر سکتے ہیں، ان کی سپورٹ کر سکتے ہیں، ان کو والنٹیئر بھی چاہیے ہوتے ہیں، اور میرا بھی جب میرے پاس ٹائم ہوتا ہے تو میں آ جاتی ہوں ان لوگوں کے پاس، اور بہت اچھا لگتا ہے کیونکہ اس میں ہر قسم کے لوگ ہیں، ایسے ہوملیس لوگ ہیں جو اپنا ڈیلی کا کھانا بھی ان کے پاس نہیں ہوتا تو وہ یہاں آ کے کھانا کھاتے ہیں اور دعائیں دیتے ہیں، اور بلیسنگ ہے بہت اچھی۔ اس موقع پر ہوملیس افراد نے بھی اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے فیڈونیڈو کے رضاکاروں کے حسن سلوک کی تعریف کی۔ Hello there, my name's Carl. I live in the city centre in Birmingham. I come to Feedonido weekly for support, for help, for food banks. It's really helpful. They provide a really useful service, and they help people who genuinely struggle and need help, and it's a vital service to people really. بغیر کسی رنگ و نسل کے بے گھر افراد کی ضروریات پوری کر کے جہاں دین و دنیا میں اچھا نام کمایا جاتا ہے، وہاں دیگر کمیونٹی کے دلوں میں بھی مسلمانوں کا ایک مثبت پہلو اجاگر ہو رہا ہے۔ رپورٹنگ ٹیم کے ہمراہ علی رضا، CNN نیوز، برمنگھم۔ اور یہاں ہم لیں گے چھوٹا سا کمرشل بریک، اسٹے ود اس۔ Burke's Welfare Trust, the name of trust and harmony in all the communities of UK. We stand up with COVID-19 affectees, providing cooked meals every day to needy and those who are in quarantine. Burke's Welfare helping communities in the burials of dead bodies in Birmingham. We aim to alleviate poverty from Azad Jammu and Kashmir, providing jobs and developing sustainable projects. Help us to save lives. It's time to donate. UK پلاسٹکس، جہاں پر خوبصورت ٹائلز، دیدہ زیب باتھ رومز، منفرد وال پیپرز، UPVC ونڈوز اینڈ ڈورز ایک ہی جگہ پر دستیاب ہیں۔ ایک مکمل گھر کی ضرورت۔ UK پلاسٹکس ہول سیل سپلائر، کیش اینڈ کیری، 64 پچٹ اسٹریٹ، B6 4EX۔ فون نمبر 0121 448 1530۔ جو آپ کو بتائیں کہ کشمیر فاؤنڈیشن UK کے زیر انتظام میں کشمیر کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، اس میں تمام سیاسی پارٹیز کے نمائندگان نے شرکت کی اور تمام عالمی قوتوں سے مطالبہ کیا کہ کشمیر کے مسئلہ کو حل کیا جائے۔ ان کا کہنا تھا کہ 15 اگست تک کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ہم پورے برطانیہ میں کیمپین چلائیں گے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ کشمیری تنظیموں کی جانب سے برمنگھم کے کامیاب احتجاجی مظاہروں کے پیش نظر اب مقبوضہ کشمیر پر بھارتی غیر قانونی قبضہ کا 1 سال مکمل ہونے کے بعد برطانیہ کے تمام بڑے شہروں میں 15 اگست تک اپنا احتجاج جاری رکھنے کا اعلان کیا ہے۔ گزشتہ روز مقامی کمیونٹی ہال میں برٹش کشمیر فاؤنڈیشن برطانیہ کے زیر اہتمام کشمیر کانفرنس منعقد کی گئی، جس میں تمام کشمیری تنظیموں کے نمائندگان نے شرکت کر کے اپنے ذاتی اختلافات ختم کر کے مشترکہ طور پر برطانیہ کے تمام بڑے شہروں میں احتجاجی ریلیاں اور ڈیجیٹل وین کے ذریعے انڈین مظالم کو بے نقاب کرنے کا پلان ترتیب دیا۔ اس موقع پر پیپلز پارٹی کے نائب صدر مہمان خصوصی واجد علی برکی، فہیم کیانی، میزبان شہزاد مغل اور دیگر نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ 15 اگست کو لندن میں بھارتی ہائی کمیشن کے سامنے سب سے بڑا احتجاج کیا جائے گا۔ یوم استحصال پر مظاہرے میں کشمیریوں اور پاکستانیوں نے سیاسی وابستگیوں کو بالائے طاق رکھ کر شرکت کی، جس پر ہم تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ کشمیر کانفرنس میں مسلم لیگ، پیپلز پارٹی، جماعت اسلامی، تحریک انصاف،
इंसाफ, मुस्लिम कॉन्फ्रेंस पीटीआई आजाद कश्मीर समेत दीगर जमातों के नुमाइंदगान ने शिरकत करके अपने जाती फरोही इख्तलाफात को बलाए ताक रखते हुए एक आवाज बनकर भारतीय मजालिम को बेनकाब करने का अहद किया और आखिर में शहदाए कश्मीर की मगफिरत और कश्मीर की आजादी के लिए दुआ भी की। कॉन्फ्रेंस में फैसला किया गया कि ब्रिटिश कश्मीरी अपने कश्मीरी भाइयों की आवाज बनकर दुनिया के हर फोरम पर जाने के लिए हमेशा तैयार रहेंगे। पूरी दुनिया में बसने वाले कश्मीरियों ने 5 अगस्त को यौम इस्तेहसाल और यौम सयाह के तौर पर मनाया और भारतीय जारहियत की पुरजोर मजम्मत की। दुनिया भर में बसने वाले कश्मीरियों ने 5 अगस्त को यौम इस्तेहसाल और यौम सयाह के तौर पर मनाया। भारतीय आईनी दहशतगर्दी और मकबूज आबादी के अंदर इंसानियत सोज मजालिम की भरपूर मजम्मत की गई। कहा गया कि भारत कश्मीर से निकल जाए और कश्मीरियों को उनका हक खुद इरादियत दे। आजाद कश्मीर के तमाम अजला में भारत के खिलाफ 5 अगस्त को एहतजाजी रैली निकाली गई और भारत के खिलाफ भरपूर मुजाहिरे किए गए। जो आपको बताएं कि मकबूजा कश्मीर में लॉकडाउन को 1 साल मुकम्मल होने पर पूरी दुनिया में कश्मीरी सरापा एहतजाज हैं। इसी हवाले से बर्मिंघम सिटी सेंटर के सामने डिजिटल कैंपेन की लॉन्चिंग सेरेमनी की गई। इस दौरान इंडियन हिमायती ग्रुप ने मुंतजिमीन पर धावा बोल दिया और उनको लफ्ज़ गुफ्तगू करते हुए धमकाया, जिसकी पुरजोर मजम्मत के बाद वो ग्रुप भाग निकला। मुंतजिमीन के मुताबिक 15 अगस्त तक ये डिजिटल वैन पूरे बरतानिया में गश्त करेगी और लोगों को आगाही देगी कि कश्मीर को आज़ाद किया जाए। इस हवाले से ये रिपोर्ट देखिए। भारत की जानिब से आर्टिकल 370 के खात्मे के बाद पूरी वादी आज भी बदतरीन कर्फ्यू में है, जहां भारतीय मजालम उरूज पर हैं। 15 अगस्त तक बरतानिया भर में मुजाहरों के जरिए मजलूम व महकूम कश्मीरी बहन भाइयों से इजहार यकजहती किया जाएगा। बर्मिंघम में बाकायदा तौर पर डिजिटल कैंपेन शुरू कर दी गई। इस कैंपेन का आगाज बर्मिंघम सिटी काउंसिल के सामने से किया गया। ये कैंपेन 15 अगस्त तक जारी रहेगी। इस मौके पर इंडियन हिमायत याफ्ता शहरी कैंपेन मुंतजमीन पर हमलावर हुए और लग़्व गुफ्तगू की धमकियां देते हुए रफू चक्कर हो गए। कैंपेन शुरू होते ही कश्मीर मुखालिफ पार्टियां अब भी मुतहर्रिक हो गई हैं। वीडियो में देखा जा सकता है कि एक शख्स कैंपेन शुरू करने वाले ऑर्गेनाइजर्स के खिलाफ नाजेबा जुबान इस्तेमाल कर रहा है। इस मौके पर वीडियो मैसेज के जरिए आजाद कश्मीर के सदर सरदार मसूद खान ने भी अपना पैगाम रिकॉर्ड करवाया। The occupied state has been divided into 2 parts and declared फेडरल टेरिटरी। इस दौरान तहरीक कश्मीर बरतानिया के सदर ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि बर्मिंघम और गिरदोनवाह में हजारों कश्मीरी और पाकिस्तानी आबाद हैं। इनकी इखलाकी जिम्मेदारी बनती है कि 15 अगस्त के दिन बाहर निकलकर हिंदुस्तान के मुजालिम के खिलाफ सरापा एहतजाज बनकर कौमी और मिली बेदारी का सबूत दें। इस कश्मीर डिजिटल कैंपेन के जो वैन के ऊपर जो स्लोगन्स डिस्प्ले हैं, इसमें ये बताया गया है कि भारत ने वहाँ पर कश्मीर पर जबरन वहाँ कब्जा किया हुआ है। भारत कश्मीरियों का पैदाइशी और जायज़ हक इरादे देने से इनकार कर रहा है। भारतीय आर्मी वहाँ पर जुल्म और सितम वहाँ का ह्यूमन राइट्स की वायलेशन कर रही है। 1989 से 1 लाख कश्मीरियों का उन्होंने कत्लेआम किया है। भारत ने वहाँ पर हमारी 10,000 औरतों का रेप किया है। ये डिजिटल वैन बर्मिंघम के मुख्तलिफ शहरों पर ये घूमेगी। इसके अलावा ये इसके डिजिटल कैंपेन, इसी तरह की डिजिटल कैंपेन का आगाज़ लंदन में किया जाएगा। दौरे जदीद में डिजिटल कैंपेन के जरिए ही हम बेहतर तरीके से कश्मीरियों की आवाज़ को दुनिया तक पहुँचा सकते हैं। और भारतीय इंतजामिया की जानिब से मकबूजा कश्मीर में लॉकडाउन को 1 साल मुकम्मल होने पर बर्मिंघम सिटी हॉल टाउन में एक एहतजाजी रैली निकाली गई, जिसमें कश्मीर तंजीमों ने भरपूर हिस्सा लिया। औरतों और बच्चों ने प्ले कार्ड्स उठा रखे थे, जिसमें भारत के खिलाफ नारे दर्ज थे। उनका कहना था कि हम कश्मीर की आज़ादी तक चैन से नहीं बैठेंगे। तफसीलात इस रिपोर्ट में। भारत की जानिब से किए गए रियासत मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर लॉकडाउन के खिलाफ 1 साल मुकम्मल होने पर कश्मीरी आज भी पूरी दुनिया में सरापा एहतजाज हैं। बर्मिंघम में इंडियन कॉन्सुलेट के बाहर और टाउन हॉल के सामने बहुत बड़ा एहतजाजी मुजाहरा किया गया। मुजाहिरीन की जानिब से मकबूजा कश्मीर के लोगों के साथ इजहार यकजहती किया गया। मुजाहिरीन ने हाथों में प्ले कार्ड्स और बैनर्स उठा रखे थे, जिन पर इंडिया के खिलाफ नारे दर्ज थे। यूरोप की सबसे बड़ी बर्मिंघम काउंसिल के सामने भी इंडिया के खिलाफ बहुत बड़ा एहतजाजी मुजाहरा हुआ। मुजाहिरीन में बरतानिया की सियासी जमातों के नुमाइंदगान और दीगर लोगों ने भी भरपूर शिरकत की। टाउन हॉल से लेकर वाटर स्टेवन तक रैली भी निकाली गई, जिसमें मुजाहिरीन ने हाथों में कार्ड्स उठा रखे थे और इंडिया के जालिमाना चेहरे को दुनिया के सामने बेनकाब करने में जोश और जज्बा से नारे लगा रहे थे। मुजाहिरीन
مظاہرے سے خطاب کرتے ہوئے اوورسیز پاکستانی کشمیری تنظیموں اور رہنماؤں نے مقبوضہ کشمیر میں لاک ڈاؤن کو 1 سال مکمل ہونے پر اس عزم کا اظہار کیا کہ کشمیریوں کو تنہا نہیں چھوڑیں گے. ہر پلیٹ فارم پر کشمیریوں کے لیے بھرپور آواز بلند کی جائے گی. عالمی برادری خاموش تماشائی بننے کی بجائے کشمیریوں کو ان کا حق خود ارادیت دلانے میں اپنا کردار ادا کرے. India claims to be the biggest democracy in the world. How can India prove this when they are sending thousands of troops? اس موقع پر مظاہرین نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ انڈین محاصرے میں 1 سال کشمیریوں کی زندگیاں اجیرن بنا دی گئیں، جس کی وجہ سے ہم ان کی آواز کو دنیا تک پہنچانے کی غرض سے باہر نکلے ہیں. ان کا مزید کہنا تھا کہ کرونا وائرس کی وبا کے پیش نظر مقبوضہ علاقے میں اظہار رائے کی آزادی، صحت اور تعلیم کی سہولتوں تک رسائی کے بنیادی حقوق پر غیر ضروری پابندیاں سخت ہیں، جس کی ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں. اور یہاں ہم لیں گے چھوٹا سا کمرشل بریک. اسٹے ود اس. کورونا وائرس کی وجہ سے لوگ اپنے گھروں میں محصور ہیں. اس مشکل گھڑی میں سبیل فاؤنڈیشن برطانیہ، یورپ، پاکستان اور دنیا بھر کے غریب ممالک میں فوڈ پارسل، میڈیسنز اور ہائیجین کٹس فراہم کر رہا ہے. 100 پاؤنڈز کے پیکٹ سے ان غریب افراد کی مدد کی جا رہی ہے. آگے بڑھیے اور دکھی انسانیت کی خدمت کیجیے. ڈونیشنز کے لیے ابھی رابطہ کریں 0203 500 9786. القیوم فاؤنڈیشن انٹرنیشنل عالمی وبا کی وجہ سے غریب اور نادار لوگوں کی خدمت میں پیش ہے. آپ بھی اس کار خیر میں شامل ہو کر مشکل وقت میں انسانیت کی خدمت میں ہمارا ساتھ دے کر قربت الہی حاصل کر سکتے ہیں. پلیز ڈونیٹ جنرسلی فار دس گریٹ کاز. اور آپ کو بتائیں کہ کبوتر پروری دنیا بھر میں مقبول مشغلہ سمجھا جاتا ہے. اس کے علاوہ کبوتروں کو پالنا، ان کی اونچی اڑان بنانے کے مقابلوں میں حصہ لینا بھی لوگوں کا پسندیدہ مشغلہ ہے. برطانیہ بھر میں اس مہنگے شوق سے لوگوں کا کہنا ہے کہ ہمارے تعلقات میں اضافہ بھی دیکھنے میں آتا ہے. اس تاریخی شوق کے حوالے سے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ. کبوتر امن اور پیغام رسائی کے لیے استعمال کیا جانے والا پرندہ جو اپنی خوبصورتی میں بھی بے مثال ہے. اس کو پالنے والے شوقین مزاج بھی اعلیٰ نسل کے کبوتروں کو پالنے کے لیے پیسہ اور وقت دونوں نکالتے ہیں. کبوتروں کی نمائش یا اڑان کبوتر باز اپنے لاڈلوں کی جیت کے لیے پرعزم نظر آتے ہیں. کبوتروں کو نمائش کے لیے سجا سوار کر لانا بھی ایک اہم مشغلہ ہے. لندن یونائیٹڈ پیجن کلب کے چیئرمین استاد اویس خرم کے زیر انتظام تیسرا سالانہ چیمپئن آف دا چیمپئن آل یو کے ٹورنامنٹ روی سندھو، عاصم قریشی، استاد ناصر نے آرگنائز کیا. برطانیہ بھر سے کبوتروں کے شوقین کھلاڑیوں نے اعلیٰ نسلوں کے کبوتروں کے ساتھ اس ہائی فلائی ٹورنامنٹ میں شرکت کی اور کبوتروں نے اونچی اڑانیں بھریں. اویس خرم اور دیگر کا کہنا تھا کہ کبوتر پروری کے ٹورنامنٹ کے انعقاد سے کبوتروں کے شوقینوں کی حوصلہ افزائی کی جاتی ہے. رنگ، قوم اور نسل سے ہٹ کر اس شوق سے مختلف کمیونٹی کے درمیان پیار، محبت، بھائی چارے اور امن کو بھی فروغ دیا جاتا ہے. کبوتر پروری بادشاہوں اور امیروں کا شوق، لیکن برطانیہ میں بسنے والے پابندیوں اور مشکلات کے باوجود اپنے اس شوق کو مختلف انداز میں زندہ رکھے ہوئے ہیں. کبوتروں کی اڑان ہو یا کبوتروں کی نمائش، یہ لوگ ہر کھیل میں بھرپور حصہ لیتے ہیں. جو بات ہو جائے سائبر کرائم، ابھی پروفائل بنانا، بلیک میلنگ، من گھڑت خبریں پھیلانا، اشتعال انگیز مواد اپلوڈ کرنا یا ملکی سلامتی کو سبوتاج کرنا، یہ سب سائبر کرائم کے زمرے میں آتا ہے. سوشل میڈیا کے غیر قانونی اور غیر اخلاقی استعمال سے بچیے، وگرنہ سائبر کرائم ایکٹ 2016 کے تحت 2 سے 14 سال تک قید کی سزا ہو سکتی ہے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.cnnnews.tv and keep watching CNN News.